अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सब लोगों की? ठीक ठाक खैरियत। उम्मीद है कि ज़िंदगी अच्छी गुजर रही होगी। आज का टॉपिक या रिमाइंडर, हमारा छोटा सा रिमाइंडर है, वो है ज़बान के मुताल्लिक़ कि ज़बान और ज़बान का ताल्लुक़ जो बनता है। उससे पहले वीडियो शुरू करने से पहले जो न्यू व्यूअर्स हैं जितने भी, उन सबसे रिक्वेस्ट है काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिर तक देखें। और जो ज़बान का ताल्लुक़ है वो आपकी खामोशी और अच्छे अखलाक पे, जिस पे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हें एक ऐसी इबादत ना बताऊं कि जिसे करना बहुत ही आसान है और जिससे जिस्म पे बोझ भी नहीं पड़ता, यानी जिस्म आपका थकता भी नहीं है और फ़ायदा आगे। थकने से मुराद ये है कि जैसे हम नमाज़ पढ़ने जाते हैं तो वज़ू करते हैं, मस्जिद जाते हैं, मुशक्क़त है। रोज़ा रखते हैं, भूखा रहना पड़ता है दिन भर, मुशक्क़त है। हज पे जाते हैं, हज पे भी सख्ती है। तो इस तरह की मुशक्क़त और सख्ती इसमें नहीं है। और वो क्या है? खामोशी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो ये है कि खामोशी और अच्छे अखलाक। यानी देखें, इंसान जितना चुप रहेगा उतना फ़ायदा उसका, उससे उसके मुंह से गलत बातें नहीं निकलेंगी, बुराइयों की तरफ नहीं जाएगा, सही है, गीबत नहीं करेगा, झूठ नहीं बोलेगा, गालम गलोच नहीं करेगा, लोगों की बुराइयां, इस तरह की चीज़ों से बचा रहेगा। तो खामोशी भी अहम फैक्टर है। उसके साथ साथ का है हुस्न अखलाक। हुस्न अखलाक क्या है कि लोगों के साथ अच्छी तरह से पेश आएँ, लोगों की इज़्ज़त करें, उनका ख्याल रखें, उनसे मोहब्बत से पेश आएँ। ये सारी चीज़ें आपकी आ जाती हैं अखलाक के अंदर, कि आपके जितने अच्छे अखलाक होंगे उतने ज़्यादा आपकी नेकियां जमा होंगी। देखिए, क़यामत के रोज़ जो नामाए अमाल पे सबसे ज़्यादा बोझ या वज़न जिस चीज़ का होगा वो होगा आपके अच्छे अखलाक। जितने अच्छे अखलाक होंगे उतना ज़्यादा वज़न उसके ऊपर शामिल होगा। ठीक है, तो इसीलिए आपको चाहिए कि अपने अखलाक को बेहतर करें, लोगों को अच्छी तरीके से बात करें, उनकी इज़्ज़त करें, उनका ख्याल करें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अच्छे अखलाक हैं वो गुनाहों को इस तरह से धोते हैं जैसे साफ़ सुथरा पानी जो होता है आपके जिस्म की गंदगी को धो देता है। इसी तरह अच्छे अखलाक भी आपके गुनाहों को साफ़ कर देते हैं। तो हमें से एक चीज़ ये भी समझ में आती है कि हमारे अच्छे अखलाक जो हैं हमारी बुराइयों को कम करते हैं, हमारे गुनाहों को कम करते हैं। अच्छे अखलाक को समझना इतना कोई मुश्किल काम नहीं है, ना इसमें आपको कोई टाइम लगना है। जैसे आप कोई किसी से सख्ती से बात कर रहे हैं, अपने किसी सबऑर्डिनेट से या अपने घर में किसी छोटे से या किसी बड़े से बदतमीज़ी कर रहे हैं, तो वो गलत चीज़ है। आप प्यार मोहब्बत अखलाक के साथ, अच्छी ज़बान के साथ, अच्छे अल्फाजों के साथ लोगों को इज़्ज़त दें, बात करें उनसे, ये अखलाक है। अगर कोई आपके पड़ोस में कोई बीमार है तो आप उसका ख्याल रखें, ठीक है, ये एक अच्छे अखलाक है। ये नहीं कि आपके घर में कोई पार्टी है और बराबर में कोई बीमार है तो आप घर में कोई बड़ा ज़ोरदार म्यूज़िक लगाया हुआ, शोर शराबा चल रहा है, बराबर में शख्स बीमार पड़ा हुआ है, वो डिस्टर्ब हो रहा है, ये अखलाक के मुनाफी है। तो अच्छे अखलाक ये सारी चीज़ें, यानी ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है आपको कि अच्छे अखलाक क्या होते हैं। अच्छे अखलाक सब समझते हैं, लेकिन इसको अमल करना ज़रूरी होता है। एज अ रिमाइंडर मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूँ कि अपनी ज़िंदगी में चीज़ें लेकर आएँ, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी होती हैं। हमने दुनिया तो बनानी है, लेकिन हमारा असल टारगेट हमारा आखिरत है। आखिरत को फोकस करने के लिए हमें ये छोटी छोटी चीज़ें अपने अंदर लेकर आनी होंगी, तो इससे हमारी दुनिया के साथ साथ हमारी आखिरत भी बनती रहेगी। तो अपने अंदर ये सारी चीज़ें लेकर आएँ ताकि लोग जो है आपसे आपकी चीज़ों को समझना शुरू करें, सीखना शुरू करें। यानी आप अच्छे अखलाक से लोगों से पेश आएंगे, अगर सामने वाले का अखलाक अच्छे नहीं है, ठीक है, तो उसके अंदर भी ऐसा ऐसा एक वक्त आएगा कि उसके अंदर भी अच्छे अखलाक पैदा होंगे और वो दूसरों के लिए भी मिसाल बनेगा। तो आप कोशिश करें लोगों से, है ना, सही तरीके से बात करें, इज़्ज़त दें, उनका ख्याल रखें, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। यानी एक जगह पे और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सबसे अच्छा ईमान किसका है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सबसे अच्छा ईमान, और यानी कामिल ईमान उसका है जिसके उसने अखलाक अच्छे हैं। तो इससे भी हमें ये सबक मिलता है कि अखलाक बहुत ज़रूरी चीज़ है। जैसा खामोशी जो है
وہ زیادہ بولنے سے بہتر ہے، کیونکہ زیادہ بولنے میں نے آپ کو بتایا کہ ہمیں نا منہ سے الٹی سیدھے باتیں نکلتی ہیں، غیبت بدگمانی ادھر ادھر کی فالتو باتیں بہت نکلتی ہیں۔ جتنا کم رہیں گے اتنی برائیاں آپ کے منہ سے کم نکلیں گی، ٹھیک ہے، اور وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ اسی طرح حسن اخلاق میں یہ کہ آپ کے اخلاق جتنے اچھے ہوں گے وہ آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے ارد گرد کے لوگوں پہ بھی اثر ڈالیں گے کہ یار دیکھو فلانا شخص کتنا اچھی بات کرتا ہے، کس طرح سے بات کرتا ہے، وہ آپ کی چیزوں کو اڈاپٹ کریں گے، وہ اپنے اندر لے کر آئیں گے، تو وہ ایک چین بنتی چلی جائے گی۔ ان کے ثواب کا بھی آپ بھی حصے دار بن جائیں گے، کیونکہ جو آپ کے چیزوں سے وہ عمل آپ سیکھیں گے اور دوسرے لوگ جب وہ عمل کریں گے تو اس کا بھی شیئر آپ کے ساتھ شیئرنگ ہوگی اس کے بھی ثواب کی۔ تو ہم نے اندر یہ چیزیں لے کر آئیں تاکہ ہمارا معاشرہ بہتر ہو، دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کی بھی تیاری ہوتی رہے۔ دیکھیں زندگی میں آپ کو کوئی جتنا بھی تنگ کرے، پریشان کرے، گالم گلوچ کرے، تکلیف پہنچائے، اگر آپ چپ رہتے ہیں، سہہ جاتے ہیں اس چیز کو، تو سمجھے وہ ایک بہت اچھے اخلاق کی نشانی ہے۔ اس پہ اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے کہ اس بندے نے صبر تحمل سے کام لیا، کوئی جواب نہیں دیا، تو اللہ کی نظر میں بندہ بہت پسندیدہ ہو جاتا ہے۔ تو ان چیزوں کو اپنے اندر لے کر آئیں۔ آج کل کا جو اخلاق ہے وہ انتقامی اخلاق ہو گیا ہے، یعنی جو ہمارا معاشرہ ہے وہ انتقامی معاشرہ ہے۔ اگر کوئی مجھے ایک تھپڑ مارے گا میں سامنے والے کو 10 تھپڑ ماروں گا، اگر سامنے والا کوئی بدتمیزی کرے گا میں اس سے بہت زیادہ بدتمیزی کروں گا۔ تو یہ اخلاق جو ہے ہمارا آج کل کے ماحول میں بہت خراب ہوا ہے۔ ہمیں دین کے ساتھ ساتھ اخلاق کو بھی سیکھنے کی ضرورت ہے، یعنی کہ کوئی چیز بغیر سیکھے نہیں آتی۔ چند چیزیں ہمیں پتہ ہوتی ہیں کہ اخلاقیات کیا ہیں، لیکن جب اس کے ہم ڈیپتھ میں جاتے ہیں تو ہمیں یہ چیزیں سیکھنی پڑتی ہیں۔ بغیر سیکھے ہوئے ہم اس پہ صحیح طرح عمل نہیں کر سکتے۔ کوشش کریں کہ اخلاق سیکھیں کہ لوگوں سے کیسے بات کرنی ہے، کس چیز کو کیسے سہنا ہے، کیا کرنا ہے، اس کے فضائل کیا ہیں، اخلاق کو کے فضائل کیا ہیں، یعنی کہ اگر آپ کسی کی برائی کو برداشت کرتے ہیں، سہتے ہیں، تو اس کے فائدے کیا ہیں، یہ آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے، لوگوں سے کیسے بات کرنی ہے۔ یعنی صرف اخلاق صرف یہ نہیں ہے کہ آپ باہر کسی سے مل رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس سے تو بڑا گرم جوشی سے مل رہے ہیں، پورا سلام کر رہے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جیسے ہی گھر میں آتے ہیں چیخنا چلانا شروع، بیوی بچوں پہ سب پہ۔ تو یعنی اخلاق کے 2 پہلو آ گئے، یعنی کہ ایک طرف آپ بد اخلاقی کر رہے ہیں گھر والوں کے ساتھ، معاشرے میں سے دکھانے کے لیے آپ اخلاق کو اپنا کور اپ کر رہے ہیں اپنے آپ کو، جو کہ غلط ہے۔ اخلاقیات جو ہے انسان کے اندر سے آنی چاہیے، یعنی کہ اس کو ہونا چاہیے جو ایک شخص گھر والوں کے ساتھ ہے وہی باہر والوں کے ساتھ اخلاق ہونا چاہیے انسان کا۔ اور اچھے اخلاق جو ہے میں نے ہمیشہ بولا ہے کہ ابھی پہلے بھی بولا ہے کہ یہ سیکھنے پڑتے ہیں، سمجھنے پڑتے ہیں، صرف پڑھنے سے سننے سے نہیں آتے ہیں۔ کوشش کریں کہ آپ اس کو سیکھیں، اس پہ عمل کریں، کیونکہ یعنی کہ اخلاق جو ہے انسان کا وہ جیسے نماز جو ہے ہماری، سمجھ لیں نماز، روزہ، حج وغیرہ، یہ ہماری فاؤنڈیشن ہے اسلام کی، ٹھیک۔ اب اس پہ جو بلڈنگ کھڑی کرنی ہے وہ ہمارے اخلاق ہے، اچھے اخلاق، کہ ہم نے بلڈنگ کیسے کھڑی کرنی ہے۔ تو اپنے اندر وہ چیزیں لے کر آئیں، ان چیزوں کو ایڈ کریں جس سے لوگ متاثر ہوں۔ یہی سب سے اہم چیزیں ہم سب کے لیے کہ ہماری اخلاقیات کیسی ہیں، یعنی ہم لوگوں کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں، ان کے ساتھ کیسے برتاؤ کرتے ہیں، غلط چیز پہ چھپ رہتے ہیں نہیں رہتے، خاموش رہنا چاہیے، بہت زیادہ نہیں بولنا چاہیے، غیر ضروری نہیں بولنا چاہیے، کیونکہ جتنا میں نے بھی پہلے بولا کہ زیادہ بولنے سے بھی ہے نا برائیاں پھیلتی ہیں۔ کوشش کریں کم سے کم بولیں۔ بس آج کی ویڈیو میں ایک چھوٹا سا یہ ریمائنڈر تھا، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اپنے گھر والوں کو بہت زیادہ خیال رکھیں اور نمازوں کا بہت زیادہ اہتمام کریں وقت پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔